हुकूमत के ऐसे आला ओहदेदारान जो दयानतदारी से मुल्क और कौम की बेहतरी के लिए अपने फराइज अदा न करते हों और माली फवायद हासिल करने के लिए सियासी मामलात में मुलव्विस रहते हों और गैर मुल्की एजेंसियों से माली मुनाफा हासिल करने के लिए राब्ते रखते हों, ऐसे सरकारी ओहदेदारों या ब्यूरोक्रेट्स को नौकरशाही कहते हैं। इन्हें नौकरशाही इसलिए कहते हैं कि ये सरकारी मुलाजिम और अवाम के नौकर होकर हुक्मरानों पर शाहाना रोब और दबदबा रखते हैं। इन ब्यूरोक्रेट्स का ताल्लुक हुकूमत के हसास शोबों से होता है। वो उन शोबों के बहुत ही अहम और खुफिया राजों से वाकिफ होते हैं। तमाम वुज़रा के सेक्रेटरी सिर्फ हुकूमत के ही नहीं, हुक्मरानों की जाती और अंदरूनी अय्याशियों और चालाकियों के रिकॉर्ड छुपा कर रखते हैं। पुलिस के सरबराह, कमिश्नर, डिप्टी कमिश्नर और CSP जैसे अफसरान हर आने जाने वाले हुक्मरान की करप्शन के सबूत ऑडियो, वीडियो और तहरीरी दस्तावेजात की सूरत में महफूज कर लेते हैं। हुक्मरान बदलते रहते हैं लेकिन ब्यूरोक्रेट्स अपनी कुर्सियों पर जमे रहते हैं। उन्हें कोई इक़्तिदार से गिरा नहीं सकता। हर आने वाली हुकूमत उन्हें खुश करने के लिए उनकी नाज़बरदारी करती रहती है। अगर कभी किसी ब्यूरोक्रेट के जराइम सबूत के साथ पेश किए जाने की कार्रवाई की जाए तो दूसरे तमाम ब्यूरोक्रेट्स उस एक करप्ट ब्यूरोक्रेट को बचाने के लिए हुक्मरानों पर तरह तरह के दबाव डालते हैं और उस मुजरिम ओहदेदार के खिलाफ होने वाली कानूनी कार्रवाई को सर्द खाने में डाल देने पर मजबूर करते हैं। DC रुकनुद्दीन पर भी मुसीबत आई थी। अमीर हमजा ने बार एसोसिएशन के जरिए ये कानूनी कार्रवाई शुरू करवाई थी कि DC रुकनुद्दीन ने अपनी मुलाजिमत के सिर्फ 4 बरसों में 2.25 करोड़ की जमीनें कैसे खरीदी और उसके बैंक अकाउंट में 70 लाख रुपए कहां से आए, जबकि वो मुलाजिमत से पहले साहिब जायदाद नहीं था। उसका और उसकी बेगम का कोई अकाउंट भी नहीं था। ऐसे तो पाकिस्तान में कभी किसी का मुहासबा नहीं होता कि कोई रातों रात कैसे लखपति और करोड़पति बन जाता है। अगर मुहासबे और कानूनी कार्रवाइयों का ऐसा सिलसिला शुरू हो जाए तो ये भेद खुल जाएगा कि सरकारी ओहदेदार रिश्वतें लेकर, हुक्मरानों पर दबाव डालकर और गैर मुल्की एजेंसियों को अपने मुल्की राज फरोख्त करके किस तरह करोड़पति और अरबपति बनते हैं। चंद ब्यूरोक्रेट्स ने DC रुकनुद्दीन को यकीन दिलाया कि वो उसके केस को अदालत तक नहीं जाने देंगे। रुकनुद्दीन ने कहा, ये खबर तमाम अखबारात में शाया हो चुकी है कि मैं एक करप्ट ओहदेदार हूँ और मेरी जमीन जायदाद की दस्तावेजात की अक्सी तस्वीर भी अवाम के सामने आ चुकी हैं। अखबारात तो आला ओहदेदारों की करप्शन की खबरें शाया करते रहते हैं लेकिन अवाम की यादाश्त कमजोर है। वो पिछले 50 बरसों से ऐसी खबरें पढ़ते आ रहे हैं और भूलते जा रहे हैं, आइंदा भी भूलते रहेंगे। उन्होंने ऊपर वालों पर दबाव डाला, ऊपर वालों ने उस जज पर दबाव डाला कि मुकदमे की तारीखें इतनी बढ़ाते रहो कि बरसों गुजर जाएं। रुकनुद्दीन बूढ़ा होकर रिटायर हो जाए, उस वक्त तक वो अरबपति बन जाएगा और मुकदमा अपनी जगह चलता रहेगा। इत्तिफाक से जज सौमो सलात का पाबंद था, दिल में खौफ खुदा रखता था। उसने कहा कि ठोस सबूत के पेश नजर ये केस आईने की तरह साफ है। DC रुकनुद्दीन एक करप्ट ओहदेदार है, इसे पहले ही पेशी में सजा सुनाई जा सकती है। वो ईमानदार जज जिस तारीख को सजा सुनाने वाला था उससे पहले ही उसे मुलाजिमत से सुबकदोश कर दिया गया, जबकि उस जज की अभी 6 माह की सर्विस बाकी थी। उस पर जज ने और कई वकला ने एहतजाज किया। एहतजाजी तहरीक चलती रही लेकिन ब्यूरोक्रेट्स ने रुकनुद्दीन को कोई नुकसान नहीं पहुंचने दिया। वो मजे से डिप्टी कमिश्नर के ओहदे पर काम करता रहा। न उसकी जमीन जायदाद जब्त हुई और न ही बैंक अकाउंट्स को मुंजमद किया गया। इसके बरक्स रेडियो, TV और अखबारात के जरिए अमीर हमजा के खिलाफ मुहिम शुरू कर दी गई। अमीर हमजा के बारे में सरकारी रिकॉर्ड का हवाला देते हुए कहा गया कि इंटेलिजेंस में जो कैप्टन अमीर हमजा था वो 1 बरस पहले अफगानिस्तान में मारा गया है। खुफिया एजेंसियों ने भी मुल्की और गैर मुल्की अखबारात और रसाइल के जरिए तायद की कि कैप्टन अमीर हमजा अब इस दुनिया में नहीं है। मौजूदा अमीर हमजा झूठा फ्रॉड है, किसी दुश्मन का एजेंट है। अपनी बागियाना हरकतों से सियासतदानों के खिलाफ महाज आराई करके पाकिस्तानी अवाम के सामने खुद को मुहिब्बे वतन साबित कर रहा है। उसने मुल्क के एक बड़े सियासतदान काशिफ अकबर पर वतन फरोशी के इल्जाम लगाए और DC रुकनुद्दीन के खिलाफ करप्ट ओहदेदार होने का मुकदमा किया, लेकिन आज तक उन्हें वतन फरोश और करप्ट साबित न कर सका। उसके खिलाफ ये भी कहा जाने लगा कि वो सियासतदानों और मुअज़्ज़िज़ ओहदेदारों का मुहासबा करने की आड़ में कत्ल और दहशतगर्दी कर रहा है। उसने थर के एक हिंदू राहू और एक मुसलमान पुलिस इंस्पेक्टर को कत्ल किया है। शहरों में आए दिन जो कत्ल और दहशतगर्दी हो रही है उसका जिम्मेदार भी अमीर हमजा को ठहराया जाने लगा। पहले कहा गया था कि उबूरी हुकूमत काशिफ अकबर का मुहासबा नहीं करेगी, इंतखाबात के नतीजे में जो नए हुक्मरान आएंगे वो उसका मुहासबा करेंगे। अब अमीर हमजा को गलत कहा जा रहा था
کہا کہ وہ کاشف اکبر کو وطن فروش ثابت کرنے میں ناکام رہا ہے۔ کے ٹی بندر کے سلسلے میں جو دستاویزات اس نے پیش کی تھیں وہ سب جعلی ہیں۔ اگر وہ سچا ہے تو دستاویزات کو درست اور کاشف اکبر کو مجرم ثابت کرنے کے لیے عوام کے سامنے آئے، مجرموں کی طرح روپوش نہ رہے۔ امیر حمزہ نے اخبارات اور رسائل کے ذریعے جواب دیا، برسوں سے دو سیاستدان ایک دوسرے کو وطن دشمن ثابت نہ کر سکے۔ ان دونوں کے درمیان خفیہ سمجھوتا ہے کہ وہ ایک دوسرے کو گالیاں دیں گے، ایک دوسرے کا محاسبہ کرنے کا بھرپور ڈرامہ پلے کریں گے، لیکن سیاسی چال بازیوں سے محاسبے کے عمل کو کمزور بنا دیا کریں گے۔ یہ دونوں کسی تیسرے کو محاسبہ کرنے کا موقع نہیں دیتے۔ کوئی تیسرا سیاستدان ان کے مقابلے پر آنے کے لیے عوام کو سمجھائے کہ وہ ملک کا مقدر بنانے کے لیے کسی تیسری پارٹی کو حکومت بنانے کا موقع دیں تو وہ خفیہ ہاتھ کے دونوں نور نظر تیسری پارٹی کو بھی پنپنے کا موقع ہی نہیں دیتے۔ اس پارٹی کو را یا موساد کی پیداوار کہہ کر عوام کو اس سے بدظن کرتے ہیں، یا پھر اس لیڈر کو سیاسی چالوں سے قتل کروا کے تیسری پارٹی کی کمر توڑ دیتے ہیں۔ امیر حمزہ نے اخبارات کے ذریعے کہا، میں ایسا نادان نہیں ہوں کہ منظر عام پر آ کر خفیہ ایجنسیوں کی گولیوں کا نشانہ بن جاؤں۔ میں بزدلوں کی طرح روپوش نہیں ہوں، یہ میری سیاسی حکمت عملی ہے۔ میں اسی ملک میں ہوں، مجھے منظر عام پر دیکھنا چاہتے ہو تو آج تک جتنے سیاسی رہنما قتل ہو چکے ہیں ان کے قاتلوں کو عوام کے سامنے لا کر پھانسی پر چڑھاؤ۔ میں خدا کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں، جس دن تمام قرض نادہندگان سیاستدان خود اپنا محاسبہ آپ کریں گے اور قرض کا ایک ایک پیسہ قومی خزانے میں جمع کر دیں گے، میں خود عوام کے سامنے حاضر ہو جاؤں گا۔ امیر حمزہ نے ایک طرف مخالفین سے اخبارات کے ذریعے سرد جنگ جاری رکھی تھی، دوسری طرف رکن الدین کے خلاف عملی اقدامات کرتا رہا تھا۔ اس نے قانون کی بالادستی قائم رکھنے کے لیے رکن الدین کو سمجھایا تھا کہ وہ اپنے اعمال نامے کے ساتھ خود کو عدالت میں پیش کر دے، اس طرح اسے کم سے کم سزا ملے گی۔ وہ کم بخت زیادہ سے زیادہ سزا پانا چاہتا تھا، اس لیے ایک صبح اپنے دفتر گیا تو شام کو گھر لوٹ کر نہیں آیا۔ شام کو جب دفتر سے اپنی کار میں آ رہا تھا تو معمول کے مطابق ڈرائیور کار چلا رہا تھا۔ ایک سگنل پر گاڑی رکتے ہی پچھلی سیٹ کے دونوں دروازے کھل گئے، دو افراد ٹی ٹی لیے اس کے دائیں بائیں آ کر بیٹھ گئے۔ ایک نے کہا، ڈرائیور تمہارے صاحب کو اور تم کو گولی مارنے میں دیر نہیں لگے گی، اس لیے شور مت مچانا، کوئی چالاکی مت دکھانا، خاموشی سے دریا کے پل تک چلو۔ ڈرائیور نے سہم کر رکن الدین سے پوچھا، سر میں کیا کروں؟ رکن الدین بھی بری طرح خوفزدہ تھا، وہ بولا، جو یہ کہتے ہیں وہی کرو، جہاں چاہتے ہیں وہیں لے چلو۔ سب سگنل ہوتے ہی ڈرائیور نے کار آگے بڑھائی، پھر حکم کے مطابق راستہ بدل کر پل کی طرف جانے لگا۔ رکن الدین نے خوف سے لرزتے ہوئے پوچھا، آپ لوگ کون ہیں، کیا چاہتے ہیں؟ اس وقت میرے پاس کیش نہیں ہے، میں گھر چل کر دے سکتا ہوں۔ دونوں گن مینوں نے جواب نہیں دیا، وہ اس کی کمر سے ٹی ٹی لگائے بیٹھے تھے، وہ دونوں آپس میں بھی نہیں بول رہے تھے۔ پل کے قریب پہنچ کر ایک نے ڈرائیور سے کہا، پل سے آگے راستے پر چلو، آگے دائیں طرف گلی میں مڑ جاؤ۔ وہ ڈرائیو کرتا ہوا آگے جا کر گلی میں مڑ گیا، پھر اس سے کہا کہ گلی کے پہلے ہی مکان کے دروازے کے سامنے کار روک دے، جسے اغوا کیا جاتا ہے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھی جاتی ہے تاکہ وہ شکار راستوں اور منزلوں کو نہ پہچانے، لیکن وہ اسے پہچاننے کا موقع دے رہے تھے۔ کار رک گئی، وہ چاروں کار سے اس طرح نکل کر مکان میں داخل ہوئے کہ گلی سے گزرنے والوں نے ان پر شکار اور شکاری ہونے کا شبہ نہ کیا۔ مکان بالکل خالی تھا، شاید کرائے پر لیا گیا تھا۔ وہ زینے چڑھتے ہوئے اوپری منزل کے ایک کمرے میں آ گئے، وہاں امیر حمزہ بیٹھا ہوا تھا۔ رکن الدین اسے دیکھتے ہی چونک گیا، وہ اپنے اصلی چہرے کے ساتھ تھا اور اس کے چہرے کی تصویریں سکھر کے ہر تھانے میں پہنچائی گئی تھی۔ اس نے کہا، رکن الدین، اصلی چہرے کے ساتھ آیا ہوں۔ میرے اس چہرے کو جتنی تعداد میں تم نے تھانوں تک پہنچایا ہے، ان تمام تھانوں میں میری تصویروں کے نیچے مفرور، مطلوب اور وانٹڈ لکھا ہوا ہے۔ جیسے میں بہت خطرناک مجرم ہوں اور میری آزادی اور روپوشی کے باعث امن عامہ کو زبردست خطرہ درپیش ہے۔ رکن الدین موت کے خوف سے تھر تھر کانپ رہا تھا، وہ زبان سے کچھ بول نہیں پا رہا تھا۔ امیر حمزہ نے کہا، یہ پولیس والے اور قانون کے بڑے بڑے محافظ مجھ جیسوں کی تصویریں کیوں لگاتے ہیں؟ تمہارے جیسے بیوروکریٹس اور کرپٹ سیاستدانوں کی تصویروں کے نیچے لکھا جانا چاہیے کہ یہ مفرور اور مطلوب ہیں، یہ عوام سے فرار ہو کر اپنے اندر چھپے ہوئے ہیں، انہیں ان کے اندر سے گرفتار کر کے لانے والوں کو انعام کے طور پر پاکستان کی خوشحالی دی جائے گی۔ بیٹھ جاؤ۔ ایک جانباز نے اسے دھکا دے کر کرسی پر بٹھا دیا، دوسرا جانباز اسے کرسی کے ساتھ رسیوں سے باندھنے لگا۔ امیر حمزہ نے کہا، یہ نہ کہنا کہ میں نے قانون کا احترام نہیں کیا، تم عدالت میں جا کر خود اپنا اعمال نامہ پیش کر دیتے تو تمہیں کم سے کم سزا دی جاتی، بلکہ میرا وکیل عدالت میں کہتا کہ رکن الدین نے خود احتساب کر کے ایمان کے تقاضے پورے کیے ہیں۔ اگر اپنا محاسبہ کرنے والوں کو کوئی سزا نہ دی جائے بلکہ ان کے ایمان کی واپسی کا اعتراف کر کے ان کے عہدوں کو برقرار رکھا جائے، ان کے لیے معافی
معافی کا اعلان کیا جائے تو ہمارے ملک میں بڑی حد تک کرپشن ختم ہو جائے گی۔ امیر حمزہ نے ایک ذرا توقف کیا، پھر بولا مگر تم جیسے لوگ اس خوش فہمی میں رہتے ہیں کہ اس ملک میں تمہیں کوئی سزا دینے والا پیدا نہیں ہوگا۔ تمہارے پاس پولیس فورس ہے، دولت ہے، اختیارات ہیں، لیکن کہاں ہیں رکن الدین؟ ان لمحات میں تو اختیارات کی کرسی سے گر کر موت کی کرسی پر آ گئے ہو۔ اسے کرسی پر اس طرح باندھ دیا گیا تھا کہ صرف دونوں ہاتھ کھلے چھوڑے گئے تھے۔ رسیوں کی گرہ اس کرسی کے پیچھے پائے سے بندھی ہوئی تھی۔ رکن الدین جھک کر یا کسی اور طریقے سے اپنے دونوں ہاتھ اس گرہ تک نہیں پہنچا سکتا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے بولنے کے قابل ہوا، مگر لرزتی ہوئی آواز میں بولا، میں عدالت میں اقبال جرم کے لیے جانے والا تھا، لیکن بڑے بڑے بیوروکریٹس نے یقین دلایا کہ وہ سب مل کر آپ کا محاسبہ کریں گے۔ آپ اصل کیپٹن امیر حمزہ نہیں ہیں، آپ ایک غیر ملکی۔ امیر حمزہ نے ہاتھ اٹھا کر اسے آگے کچھ کہنے سے روکتے ہوئے کہا، میں اپنے بارے میں ایسی بہت سی باتیں سن چکا ہوں اور پڑھ چکا ہوں، صرف اپنی بات کرو۔ اگر میں غلط آدمی ہوں تو تم لوگوں کو غلطیاں کرنے سے کیوں روک رہا ہوں؟ میں راہو اور پولیس انسپکٹر کو بھی ذاتی محاسبہ کرنے اور خود کو قانون کے حوالے کرنے کا موقع دے رہا تھا، لیکن انہوں نے اپنی غلطیاں مٹانے کی بجائے مجھے اس دنیا سے مٹانا چاہا۔ میں نے انہیں جہنم میں پہنچا دیا۔ تم بھی بیوروکریٹس کی بہت بڑی طاقت کے ذریعے مجھے مٹا ڈالنے کی بھرپور کوشش کر چکے ہو۔ آج ایک آخری کوشش کرو، میں تمہیں بچنے کا موقع دوں گا۔ رکن الدین نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ امیر حمزہ نے کہا، تمہارے سامنے ٹیلی فون رکھا ہے، تم اس کے ذریعے کمشنر سے لے کر ہوم منسٹر تک سب کو ہی اطلاع دو گے کہ تم موت کی کرسی پر بیٹھے ہو۔ تمہاری زندگی صرف 55 منٹ کی ہے۔ تمہاری کرسی کے نیچے ایک ٹائم بم رکھا ہوا ہے، وہ ٹھیک 55 منٹ پر بلاسٹ ہو جائے گا۔ پھر تمہارا قیمہ اور ہڈیوں کے ٹکڑے پہچانے نہیں جائیں گے۔ نیچے سے اوپر تک تمہارے جتنے با اختیار محافظ ہیں ان سے کہو وہ 55 منٹ پورے ہونے سے پہلے یہاں آ کر بم کو ناکارہ بنا کر تمہیں پھر سے زندہ رہنے کا موقع دیں۔ وہ خوف سے بری طرح کانپ رہا تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ جوڑ کر کہا، خدا کے لیے ایسا نہ کریں، اس بار مجھے موقع دیں، ابھی چھوڑ دیں، میں ابھی ایک وکیل کے ساتھ جج صاحب کے پاس جا کر اقبال جرم کرنے جاؤں گا۔ اگر مجھے کل عدالت کے وقت بلایا گیا تو تمام رات کل صبح تک جج صاحب کی کوٹھی کے باہر بیٹھا رہوں گا۔ حمزہ نے کہا، تم ضرور وہاں جاؤ گے، مگر یہاں موت سے لڑنے کے بعد، تاکہ تمہارے تمام بیوروکریٹس کو معلوم ہو کہ پہلے میں اقبال جرم کے لیے آسان راستے پر چلنے کی ہدایت کرتا ہوں۔ جب کوئی مجھے دھوکہ دیتا ہے تو اسے موت کے راستے سے گزر کر زندگی کی طرف آنا پڑتا ہے۔ اس کے بعد بھی نئی زندگی گزارنے کے لیے لازمی ہوگا کہ وہ خود اپنے محاسبے کے لیے قانون کی دہلیز پر جائے۔ ایک جانباز نے اس کے قریب ایک سٹول پر ٹیلی فون لا کر رکھ دیا۔ تمہارے دونوں ہاتھ اسی لیے کھلے رکھے گئے ہیں تاکہ آسانی سے ٹیلی فون استعمال کر سکو، لیکن یہ ہاتھ کرسی کے پچھلے پائے تک نہیں پہنچ سکیں گے اور تم رسیوں کی گرہ نہیں کھول سکو گے۔ دوسرے کمرے سے دوسرا جانباز ایک 6 انچ کا مستطیل ٹائم بم لے آیا۔ رکن الدین ایک دم دہشت زدہ ہو کر اپنے جسمانی قوت سے رسیاں توڑنے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اسے رسیوں اور کرسی کے درمیان اس مضبوطی سے جکڑا گیا تھا کہ وہ ہل بھی نہیں سکتا تھا۔ دونوں پاؤں کرسی کے اگلے پایوں سے باندھ دیے گئے تھے، اس لیے وہ پیروں کو فرش پر ٹیک کر زور نہیں لگا سکتا تھا۔ امیر حمزہ نے کہا، تم ایک آرام طلب ڈی سی ہو، باڈی بلڈر نہیں ہو، رسیاں نہیں توڑ سکو گے، زیادہ سے زیادہ کرسی سمیت فرش پر گرو گے۔ کرسی نیچے رکھے ہوئے بم سے ٹکرائے گی تو ہو سکتا ہے بم سے منسلک تاروں کو جھٹکا پہنچے گا اور وہ مقررہ وقت سے پہلے ہی بلاسٹ ہو جائے۔ پھر اس نے اپنے جانباز سے کہا، اسے ٹائم بم کا فنکشن سمجھا دو۔ جانباز نے رکن الدین کو بم دکھاتے ہوئے کہا، یہ بم بہت حساس ہے، بم ڈسپوزل اسکواڈ کے ماہرین جانتے ہیں کہ اسے بڑی احتیاط سے ہینڈل کرنا ہوتا ہے۔ اگر اسے ناکارہ بناتے وقت جھٹکا لگے تو یہ مقررہ وقت سے پہلے پھٹ جائے گا۔ اس میں 3 رنگوں کے تار بلاسٹ پوائنٹ سے منسلک ہیں۔ یہ تار سرخ، زرد اور سبز رنگ کے ہیں۔ یہ صرف ہم جانتے ہیں یا کوئی بم ڈسپوزل کا ماہر جان سکتا ہے کہ کس تار کو الگ کرنے سے یہ بم ناکارہ ہو جائے گا۔ امیر حمزہ نے کہا، ہم اس کا بلاسٹنگ ٹائم مقرر کر کے اسے کرسی کے نیچے رکھ کر چلے جائیں گے۔ دروازے کھڑکیاں سب کھلی رہیں گی، تم چیخ چیخ کر اس علاقے کے لوگوں کو یہاں بلا سکو گے۔ سب آئیں گے لیکن بم کے قریب نہیں آئیں گے۔ سب کو اپنی جان پیاری ہوتی ہے، کوئی یہاں سے بم کو دور پھینکنے کے لیے اسے ہاتھ نہیں لگائے گا۔ ڈور کا ایک سرا بم سے بندھا ہوگا، دوسرا سرا تمہارے ایک پیر سے، یعنی وہ تمہیں بم سے الگ کرنے کے لیے رسیاں کھولیں گے، پھر ڈور کھولیں گے تو ان کے اناڑی پمپ سے بم کو جھٹکا لگے گا،
फिर तुम्हारे साथ नामालूम कितनों के परखचे उड़ेंगे। लिहाजा अच्छी तरह जहन नशीन कर लो कि इसे कोई माहिर ही नाकारा बनाकर तुम्हें मौत से बचा सकता है। दूसरे लोगों को बुलाकर तुम खुद अपनी मौत को दावत दोगे। अमीर हमजा जाने के लिए उठ गया। रुकनुद्दीन आंसुओं से रो रो कर गिड़गिड़ाने और बच्चों की कस्में खाने लगा कि वो अभी खुद को कानून के हवाले करने जाएगा। उसे इकबाल जुर्म का आखिरी मौका दिया जाए। एक जांबाज ने कहा, हम तुम्हारे ड्राइवर को ले जा रहे हैं, इसे 1 घंटे के बाद आजाद कर देंगे। तुम जिंदा रहोगे तो ये तुम्हारे पास वापस आएगा। हम अपनी गाड़ी में जा रहे हैं, तुम्हारी कार इसी मकान के सामने खड़ी रहेगी। उसके बोलने के दौरान में दूसरा जांबाज बम को कुर्सी के नीचे रखकर उसकी डोर के एक सिरे को रुकनुद्दीन के एक पैर से बांध रहा था। वो दोनों जांबाज तमाम काम मुकम्मल करने के बाद ड्राइवर को साथ लेकर चले गए। उनके बाद अमीर हमजा आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कुर्सी के पास आया। वहां बैठकर कुर्सी के नीचे झुककर उसने बम की घड़ी में 55 मिनट का वक्त मुकर्रर किया। फिर बटन दबाकर उस घड़ी को ऑन कर दिया। उसके साथ ही टिक टिक की आवाज उभरने लगी। सुर्ख कांटा 1-1 सेकंड के हिसाब से हरकत करने लगा। यूं 60 सेकंड तक हरकत करते रहने से एक बड़ा स्याह कांटा 1 मिनट की तरह हरकत करता, यानी वो स्याह कांटा 55 बार हरकत करता और वो सुर्ख कांटा 3300 बार हरकत करता तो वो बम फट जाता। वैसे अभी इतना वक्त था कि बम डिस्पोजल के माहिरीन आकर उसके मुतहर्रक कांटों को महारत से रोककर उसकी जान बचा सकते थे। अमीर हमजा वहां से उठकर जाने लगा। रुकनुद्दीन ने टेलीफोन उठाकर अपनी गोद में रखा। वो रिसीवर उठाकर नंबर डायल करना चाहता था। अमीर हमजा ने दरवाजे पर रुक कर कहा, हमारी कौमी जिंदगी में सुर्ख, जर्द और सब्ज रंगों की अहमियत है। हर शहर के चौराहे पर इन तीनों रंगों के सिग्नल होते हैं। जब तक सब सिग्नल नहीं होता गाड़ियां आगे नहीं बढ़ पाती। सुर्ख और जर्द सियासतदान भी सब्ज सिग्नल नहीं होने देते, कौम को आगे बढ़ने से रोके रखते हैं। इस टाइम बम में भी सुर्ख, जर्द और सब्ज रंग के तार ब्लास्टिंग पॉइंट से मुंसलिक हैं। अब ये देखो कि तुम्हारी जिंदगी की गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए किस रंग के तार को ब्लास्टिंग पॉइंट से हटाया जाएगा। सोचो, क्या सब्ज तार को हटाया जाए? लेकिन क्यों उसे हटाया जाए? तुम्हारे जैसे करप्ट लोगों ने कभी कौम को आगे बढ़ने के लिए सब्ज झंडी नहीं दिखाई। सोचो रुकनुद्दीन, सोचो कि कौन सा रंग तुम्हें जिंदगी देगा और कौन सा रंग तुम्हें मौत के घाट उतारेगा। अमीर हमजा ये कहकर चला गया। उसकी नजरों से ओझल हो गया। वो फौरन ही नंबर डायल करके इंतजार करने लगा। दूसरी तरफ से घंटी की आवाज सुनाई दे रही थी। फिर एक आवाज सुनाई दी, हेलो। वो बोला, मैं डीसी रुकनुद्दीन सक्खर से बोल रहा हूँ। मैं जिंदगी और मौत के दरमियान हूँ, फौरन साहब से बात करवाओ। वजारत दाखिला के सेक्रेटरी की आवाज सुनाई दी। रुकनुद्दीन ने कहा, सर, अमीर हमजा ने मुझे अगवा करके एक कुर्सी से बांधकर नीचे एक टाइम बम रख दिया है। इस बम को फटने के लिए 55 मिनट का वक्त मुकर्रर किया गया है। मैं अपनी घड़ी देख रहा हूँ, 3 मिनट गुजर चुके हैं, 52 मिनट बाकी हैं। फॉर गॉड सेक, आप फौरन सक्खर के बम डिस्पोजल स्क्वाड को यहाँ भेज दें। मैं इस जगह का पता बता रहा हूँ, आप नोट करें। अब मेरी जिंदगी आपके हाथ में है। उसने उस जगह का पता नोट करवाया। ये भी बताया कि उस मकान के सामने उसकी कार खड़ी होगी और उस मकान के लोहे के दरवाजे का रंग स्याह है। फिर उसने कहा, सर, अमीर हमजा ने मुझे इस फोन का नंबर नहीं बताया है। मेरे लिए तो ये 1 वे ही है। मैं आपको 15 मिनट के अंदर फोन करूंगा। कहा गया, रुकनुद्दीन, फिक्र न करो, हौसले से काम लो। अभी उस बम को नाकारा बनाने वाले वहां पहुंच जाएंगे। राब्ता खत्म हो गया। रुकनुद्दीन ने कमिश्नर से फोन पर राब्ता करके उसे यही बात बताई। कमिश्नर ने कहा, ये तुमने अच्छा किया कि पहले वजारत दाखिला के सेक्रेटरी से मदद तलब की है। उसका हुक्म सुनते ही पूरी सक्खर आर्मी अलर्ट हो जाएगी और बम डिस्पोजल स्क्वाड वाले भी वहां पहुंच जाएंगे। मैं भी मुतल्लिका अफसरान से राब्ता कर रहा हूं और माहिरीन के साथ मैं भी वहां आ रहा हूं। रुकनुद्दीन बोला, सर, जल्दी आएं। आप इस फोन के जरिए टिक टिक की आवाज सुन रहे होंगे और समझ रहे होंगे कि हर टिक के साथ मेरी जिंदगी की एक सांस कम होती जा रही है। कमिश्नर ने फौरन माहिरीन के साथ आने का वादा करके फोन बंद कर दिया। गुफ्तगू का सिलसिला खत्म होने से यूं लगा जैसे गुफ्तगू करने वालों से साथ छूट गया है। वो बिल्कुल तन्हा है। कोई जरूरी नहीं कि उसकी मदद करने वाले मुकर्ररा वक्त से पहले आकर उसे बचा लें। नीचे टिक टिक की मुसलसल आवाज आ रही थी। मौत बरहक है। जिंदा रहने के लिए जितने भी जतन कर लो, मरना तो है, अभी या फिर कभी, और शायद अभी। 15 मिनट गुजर गए। उसने फिर इस्लामाबाद वजारत दाखिला के सेक्रेटरी से राब्ता करना चाहा। दूसरी तरफ से पता चला कि फोन मसरूफ है। उसने रिसीवर रख दिया। उसके दिल में मौत का ऐसा धड़का लगा हुआ था कि वो पसीने से भीग रहा था। दिमाग में आंधियां सी चल रही थी।
वो रिसीवर पकड़ते वक्त, नंबर डायल करते वक्त और बोलते वक्त ऐसे थर थर कांप रहा था जैसे जोर का बुखार चढ़ा हो। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था दिमाग के अंदर बम्बों के धमाके होते जा रहे थे। यकबार की वो चीख पड़ा जैसे उसके सामने धमाका हुआ हो। हालांकि धमाका नहीं था, फोन की घंटी बज रही थी। उसने दहशतजदा नजरों से टेलीफोन को देखा, फिर थरथराते हुए हाथ से रिसीवर उठाकर कान से लगाया। दूसरी तरफ से अमीर हमजा की आवाज सुनाई दी। हेलो रुकनुद्दीन, मेरी घड़ी के हिसाब से 22 मिनट गुजर चुके हैं, क्या तुम्हारी मदद के लिए कोई आ रहा है? उसने बोलने की कोशिश की, उसकी हालत काबिल रहम थी। वो ठीक तरह बोल नहीं पा रहा था, मौत से पहले उसकी आवाज मर रही थी। वो फंसी फंसी सी मुर्दा आवाज में बोला, माफ कर दो, अल्लाह के नाम पर जिंदा रहने दो। अमीर हमजा ने कहा, जिंदगी की भीख न मांगो। थर की कितनी ही जवान बेटियां उनके बाप, उनके भाई, वडेरों और पुलिस वालों के जुल्म सितम की शिकायतें करते रहे। क्या तुमने उनकी फरियादें सुनी? नहीं सुनी, इसलिए मुझसे भी फरियाद न करो। मैंने इस टाइम बम में 55 मिनट का जो वक्त मुकर्रर किया है उसके मुताबिक ठीक 8:10 पर वो बम फट जाएगा। इस वक्त मेरी घड़ी में 8 बजने में 15 मिनट रह गए हैं, यानी ठीक 20 मिनट के बाद तुम्हारी मौत लाजमी है। जैसे जैसे दहशत बढ़ रही थी वो बदहवास होता जा रहा था। उसके हलक से बेइख्तियार कराहें निकल रही थी, जिंदगी जख्मी होकर कराह रही थी। अमीर हमजा ने कहा, हमारा ऊपर वाला अल्लाह ताला है, मगर तुम आखिरी घड़ियों में भी अल्लाह ताला को नहीं अपने ऊपर वालों को पुकारोगे। दूसरी तरफ से फोन बंद हो गया। रुकनुद्दीन सोचने लगा, मौत इतने करीब है और मैंने अल्लाह ताला को अभी तक पुकारा नहीं, लेकिन मैं क्या करूं, वक्त बहुत कम है, मुझे ऊपर वालों को ही फौरन बुलाना है। उसने कमिश्नर से राब्ता किया। कमिश्नर ने कहा, मैं तुम्हारे फोन का इंतजार कर रहा था, मैं बम डिस्पोजल स्क्वाड के साथ निकल पड़ा हूँ, तुम मुझसे मेरे इसी मोबाइल पर राब्ता रखो। ये बताओ 55 मिनट के हिसाब से बम ब्लास्टिंग का आखिरी वक्त क्या है? वो थरथराई हुई आवाज में बोला, अमीर हमजा की घड़ी के मुताबिक 8:10, लेकिन उसकी और आपकी घड़ियों में आगे पीछे कई मिनट का फर्क हो सकता है। आवाज आई, फिक्र न करो, हम 10 मिनट में पहुंच रहे हैं। उसे एक जरा इत्मीनान हुआ कि वो चल पड़े हैं और 15 मिनट में पहुंचने वाले हैं। उसने फोन बंद नहीं किया, रिसीवर कान से लगाए रखा। दूसरी तरफ कमिश्नर का मोबाइल फोन भी उससे मरबूत था। उसके जरिए रुकनुद्दीन को आती जाती गाड़ियों की आवाजें सुनाई दे रही थी। फिर कमिश्नर की आवाज सुनाई दी। वो किसी से कह रहा था, इधर ट्रैफिक जैम है तो दूसरे रास्ते से चलो। एक शख्स की आवाज सुनाई दी, सर पीछे कई गाड़ियां रुकी हुई हैं, हम किसी दूसरे रास्ते के लिए मुड़ नहीं सकते। रुकनुद्दीन का इत्मीनान फिर गारत हो गया। उसकी मदद को आने वालों की गाड़ियां ट्रैफिक में फंस गई थी। वो रोने लगा, रोते रोते बोला, सर आप लोग कितनी दूर हैं? अगर करीब हैं तो गाड़ी छोड़कर दौड़ते हुए आ जाएं, मैं मर रहा हूँ, आप नहीं आएंगे तो मैं बम फटने से पहले मर जाऊंगा। कमिश्नर बोला, रुकनुद्दीन हौसला करो, हम आ रहे हैं। आगे वाली गाड़ियां आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ रही हैं, रास्ता साफ होने वाला है, हम तेजी से आएंगे, तुम फिक्र न करो। वो टिक टिक की जबान वाली मौत की गोद में बैठा हुआ था और उसे कहा जा रहा था कि फिक्र न करे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।